नजराना पेश किया था। यकीनन तारीख के अंदर ये सब कुछ दर्ज है, मगर अफसोस इस बात का है कि आज हम देखते हैं कि आज हम उस मकसद को फरामोश किए हुए हैं, आज हम उस मंजिल को फरामोश किए हुए हैं कि जिसका नतीजा ये है कि दुनिया की तारीख में आप देख लें कि इतनी बहुत सी कौमें हैं, इतनी बहुत सी ममालिक हैं कि जो हमारी बात आजाद हुई, कि जो हमारे बात जिन्हें आजादी नसीब हुई, मगर आज वो तरक्की के दौर में, आज वो दुनिया के अंदर बालादस्ती में हमसे आगे हैं, हमसे बढ़कर हैं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान तो एक अंतक जद्दोजहद के नतीजे में हासिल कर लिया गया, मगर उसके बाद इसको हासिल करने वालों की कुर्बानियों को फरामोश कर दिया गया। इसके बाद इस नजरिए को, उस सोच को और इस फिक्र को फरामोश कर दिया गया, तो जिसका नतीजा क्या निकला? इसका नतीजा ये निकला कि आजादी के सिर्फ 25 साल बाद ही हमसे हमारा मशरकी बाजू, मशरकी पाकिस्तान जुदा हो गया। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि पाकिस्तान ये सिर्फ पहाड़ों का, चंद सूबों का, चंद शहरों का और चंद इलाकों का नाम नहीं, बल्कि ये एक नजरिए का, एक सोच का नाम है। और वो नजरिया और वो सोच यही थी कि जिस मकसद के लिए मुल्क आजाद हुआ था, कि जिसके लिए उस दौर के अंदर किसी जर्नेल ने, किसी जागीरदार ने, किसी सरमायादार ने, किसी वडेरे ने कोई कुर्बानी नहीं दी थी, उस दौर के नौजवानों ने और उस दौर के तालिब इल्मों ने कुर्बानी दी थी। और यही इस्लामिया कॉलेज पिशावर के तालिब इल्म थे, यही एडवर्ड्स कॉलेज पिशावर के तालिब इल्म थे, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के तलबा थे कि जो कायदे आजम की क्यादत में मुनज्जम हुए और ये नारा हिंदुस्तान के गोशे गोशे तक पहुंचाया कि बट के रहेगा हिंदुस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। और ये उन नौजवानों का अजम था, उनकी कमिटमेंट थी, उनका हौसला था, अपने मकसद के साथ उनका इश्क था कि सिर्फ 7 साल के अंदर उन्हें दुनिया के नक्शे पर मुसलमानों की सबसे बड़ी एक आजाद रियासत के वजूद को लाने का अमल उन्होंने सरंजाम दिया। यकीनन आज हम देखते हैं कि आज हम देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर बदमनी भी है, लाकानूनियत भी है, बेरोजगारी भी है, तालीमी सहूलियात का फुकदान भी है, हजारों मसाइल मौजूद है, मगर जब हम इन नौजवानों की तरफ देखते हैं, इन तलबा की तरफ देखते हैं, इनके रोशन और चमकते मातों की तरफ देखते हैं, तो हमें उम्मीद होती है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल वो पायदार है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल वो प्रजम है। इस्लामी जमीयत तलबा आपके पास उम्मीद का पैगाम लेकर आई है, कानून का पैगाम लेकर आई है, जद्दोजहद का पैगाम लेकर आई है। मैं पाकिस्तान के 70 साल माजी पर बात करना नहीं चाहता, मैं आपको मुस्तकबिल की बात करना चाहता हूँ, आपको मुस्तकबिल की नवीद सुनाना चाहता हूँ। आज अगर आपके अंदर ये तड़प मौजूद है, आपके अंदर ये उमंग मौजूद है, आपके अंदर ये कसद मौजूद है कि आप इस पाकिस्तान को अजीम से अजीम तर पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, कायद का पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, इकबाल का पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, वो पाकिस्तान बनाना चाहते हैं कि जो तरक्की याफ्ता हो, वो पाकिस्तान बनाना चाहते हैं कि जो तालीम याफ्ता हो, वो पाकिस्तान बनाना चाहते हैं कि जो पुरअमन पाकिस्तान हो, कि जहाँ पर इंसाफ का बोलबाला हो, कि जहाँ पर कानून की बालादस्ती हो, कि जहाँ पर मेरिट की बालादस्ती हो, कि जहाँ पर हर नौजवान को तालीम के और रोजगार के मौके मुयसर हो, तो इसके लिए आपको मैदान के अंदर आना होगा, इसके लिए आपको मैदान अमल के अंदर उतरना होगा। इस्लामी जमीयत तलबा इंशाल्लाह एक कैंपेन का आगाज कर रही है, एक मुहिम का आगाज कर रही है कि आओ बदलें पाकिस्तान के उनवान से इंशाल्लाह इस मुहिम के अंदर हम पाकिस्तान के तमाम सूबों के अंदर जाएंगे, गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा, कबायली इलाका जात, पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, कराची, हर शहर के अंदर जाएंगे, हर तालीमी इदारे के अंदर जाएंगे, हर कॉलेज और यूनिवर्सिटी के अंदर जाएंगे और इन नौजवानों को पाकिस्तान की तकदीर बदलने पर आमादा करेंगे, उनको इनका किरदार याद दिलाएंगे, इनको इनका मिशन याद दिलाएंगे और इंशाल्लाह ये नौजवान तालीम के जरिए से, अपने कलम के जरिए से, अपने किरदार के जरिए से, अपने एरिया
قوت اپنی صلاحیت اور اپنی کمٹمنٹ کے ذریعے سے اس پاکستان کو قائد کا پاکستان بنائیں گے. ہمارا مطالبہ حکومتی ایوانوں کے اندر بیٹھنے والے لوگوں سے یہ ہے کہ پاکستان کے نوجوان پاکستان کی آبادی کا 65% ہے. ان نوجوانوں کو تعلیم مہیا کی جائے, ان نوجوانوں کو تعلیم کو ہنر کے مواقع مہیا کیے جائے. آج پاکستان کی تعلیمی صورتحال آپ کے سامنے ہے. جب تک ان نوجوانوں کے ہاتھ میں قلم نہیں ہوگا, کتاب نہیں ہوگا, ان بچوں کے کمر پر بستے نہیں ہوں گے, تب تک پاکستان کی ترقی کا خواب دیکھنا ہونا محال ہے. لہذا پاکستان کے اندر تعلیم کو عام کرنا, ہر نوجوان اور ہر بچے کا تعلق کتاب اور قلم کے ساتھ جوڑنا, یہی ترقی کی علامت ہے, یہی ترقی کا زینہ ہے. اسلامی جمعیت طلبہ آپ کے پاس آئی ہے, پھر آپ کے پاس آئے گی. آپ کو اپنے اس کام کے اندر, اپنے مشن کے اندر اپنے ساتھ لے کر چلے گی. اسلامی جمعیت طلبہ اس حکومتی ایوانوں کے اندر بیٹھے ہوئے لوگوں سے مطالبہ کرتی ہے کہ یہاں کے نوجوان کہ جو پاکستان کے اصل مالک ہے, پاکستان کے خالق ہے, ان کو پاکستان کی سیاست کے اندر ایک کردار ادا کرنے کا موقع ملنا چاہیے. ایک دور ہوتا تھا کہ جب تعلیمی اداروں کے اندر اسٹوڈنٹس یونین ہوا کرتی تھی, اسٹوڈنٹس یونین کے انتخابات ہوتے تھے اور طالب علم اپنے لیے قیادت کو چنا کرتے تھے. اس کے نتیجے میں نہ صرف متوسط اور مڈل کلاس قیادت ابھر کر سامنے آتی تھی, بلکہ وہی طالب علم آگے جا کر قومی سیاست کے اندر اپنے ایک کردار ادا کرتے تھے. 35 سال ہو گئے اس طلبہ یونین پر پابندی لگی ہے. آج اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ایک جاگیردار, ایک سرمایہ دار, ایک وڈیرا, ایک خان وہ اپنی باری مکمل کرتا ہے. اس کی ایک نسل پاکستان پر حکومت کر کے چلی جاتی ہے تو دوسری نسل آ جاتی ہے, دوسری نسل چلی جاتی ہے تو تیسری نسل آ جاتی ہے. اور پاکستان کے عوام کے حقیقی نمائندے کہ جنہیں پاکستان کے مسائل کا شعور ہے, جنہیں پاکستان کے مسائل کا ادراک ہے, وہ ایوانوں کے اندر نہیں پہنچتے. ہم حکومت سے اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ طلبہ یونین کو بحال کر کے طلبہ یونین کے الیکشن کرائے جائیں تاکہ طلبہ کے مسائل بھی حل ہو اور اس ملک کو قیادت ملے. ہم حکومت سے اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ پورے ملک کے اندر یکساں نظام تعلیم اور یکساں نصاب تعلیم رائج کیا جائے تاکہ آج ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ آج امیر کا بچہ ایک تعلیمی ادارے کے اندر پڑھ رہا ہے, آج مڈل متوسط طبقے کا بچہ دوسرے تعلیمی ادارے کے اندر پڑھ رہا ہے, آج غریب کا بچہ ٹاٹ کے اسکول کے اندر پڑھ رہا ہے. یہ وہ بنیادی تفریق ہے کہ جو آگے چل کر معاشرے کو تقسیم کرتی ہے, سوچوں کو تقسیم کرتی ہے, فکر کو تقسیم کرتی ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ پورے ملک کے اندر یکساں نظام اور یکساں نصاب رائج کیا جائے. ان تین مطالبات پر انشاءاللہ اسلامی جمعیت طلبہ ایک تحریک چلائے گی, ایک کمپین چلائے گی. آپ کی توسط سے, آپ کی مدد سے, آپ کی قوت سے انشاءاللہ ہم ایک نئے پاکستان کا, ایک ترقی یافتہ پاکستان کا بنیاد رکھنا چاہتے ہیں. جس طرح پاکستان کی جغرافیہ کی حفاظت ہم پر فرض ہے, اس طرح پاکستان کی نظریے کا تحفظ وہ ہم پر فرض ہے. پاکستان سے اندر سے اگر آپ اس دو قومی نظریے کو نکال دیں, اس کے مقصد کو آپ اس کے وجود سے نکال دیں, تو اس کی وجود کی کوئی اہمیت نہیں رہ جاتی. آج یہ نظریہ, آج یہ سوچ, آج یہ فکر پاکستان کی وحدت کی علامت ہے. پاکستان کو جوڑنے والی طاقت, پاکستان کو یکجا رکھنے والی قوت وہ لا الہ الا اللہ کا نظریہ, لا الہ الا اللہ کا کلمہ ہے. آئیے اس بات کا عزم کریں, اس بات کا عہد کریں کہ ایک ترقی یافتہ پاکستان, ایک خوشحال پاکستان, ایک اسلامی پاکستان کی بنیاد رکھنے میں اپنا ایک کردار ادا کریں گے. میں ایک بار پھر آپ تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اسلامی جمعیت طلبہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس پروگرام کا انعقاد کیا اور اس مہم کا آغاز آج ہم اس دن سے اسی وقت سے کرتے ہیں. انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ اس کمپین میں, اس مہم میں اسلامی جمعیت طلبہ کا دست و بازو بن کر ایک خوشحال اور اسلامی اور ایک ترقی یافتہ پاکستان کی بنیاد رکھنے میں اپنا ایک کردار ادا کریں گے. آواز الرحمن الحمد للہ پاکستان بناؤ, سارے ایک بناؤ.